प्लीज मुझे कुछ मत करना। वो डरते आंखें मीच गई थी। मारिया छठी नर्स थी जिसे सरदार जोरेस अफरीदी के लिए रखा गया था। जो नर्स भी आती जोरेस उसे जख्मी कर देता, जिस वजह से अब कोई नर्स यहाँ आने को राजी न थी। मारिया भी पैसों की जरूरत पर मजबूरी में आई थी, पर जो ही वो इसे इंजेक्शन लगाने लगी जोरेस ने उसका बाजू दबोच लिया। जोरेस की गहरी नजरें उसके मासूम चेहरे पर थीं। श्श, तुम तो मेरी डॉल हो, कहते साथ जोरेस ने उसे खुद में बेंचा और जो ही लब मारिया के गाल पर रखे। ताई दरवाजा खोलते, मुझे बहुत खौफ आ रहा है। वो घुटनों में सर दिए रो रही थी और साथ साथ इल्तिजा भी कर रही थी। पूरे कमरे में अंधेरा था, खौफ से वो कांप रही थी। थोड़ी देर बाद दरवाजा खुला और उसकी ताई कमरे में आ गई। कमरे के अंदर का बल्ब कमरे के बाहर की बाएं दीवार पर लगे बटन से जलता था। जब उन्होंने बटन जलाया तो कमरे में रोशनी हो गई। मारिया आंसू साफ करती उन्हें देखने लगी। इतने में अचानक कमरे में लूना भी आ गई। लूना ताई की बिल्ली थी जो देखने में इंतहाई खौफनाक, हैबतनाक और मोटी ताजी थी। इसका शुमार 2 कामत बिल्लियों में होता था। ताई ने लूना को इशारा किया तो वो मारिया की तरफ बढ़ गई। मारिया हमेशा इस बिल्ली से खौफ खाती थी। अब भी इस बिल्ली को देखकर उसकी रूह फना हो गई और वो ताई से माफिया मांगने लगी। ताई से रोकते, मुझे बहुत डर लगता है इससे। वो उनके आगे हाथ जोड़ रही थी, मगर इस वक्त ताई संगदिल बनी हुई थी। वो बिल्ली गराती हुई उसकी तरफ आ गई और वो अपने बड़े बड़े पंजे दिखाकर उसे खौफजदा करने लगी। वो हमेशा मारिया को ऐसे ही खौफजदा करती थी। मारिया की चीखें बुलंद होने लगी। उसने खुला दरवाजा देखा और फौरी उठकर वहां से हवास बाख्तगी से भागने लगे, जबकि लूना भी उसके पीछे भागी थी। ताई ये तमाशा देख रही थी। तेज कदमों से चलती हुई मारिया अपने कमरे में जाकर कुंडी लगाकर बेड के ऊपर बैठ गई और अपने गिर्द कंबल अच्छी तरह ले लिया ताकि वो बिल्ली इस तक ना पहुंच सके। खौफ से वो कांप रही थी। आज तो हद ही हो गई थी। उसकी ताई ने हमेशा उस पर जुल्म किए थे और वो चुपचाप सहती रहती थी, लेकिन अब उसकी ताई उसे मेंटली टॉर्चर करने लगी थी। वो इसके डर का फायदा उठाते हुए वो हैबतनाक सी बिल्ली उसके पास छोड़ देती थी जो इस पर हमला कर देती थी। अब मारिया इतना डर चुकी थी कि उसे हर तरह की बिल्लियों से खौफ आने लगा था। वो किसी मासूम बिल्ली को भी देखकर चीखें मारने लग जाती थी। कुछ दिन पहले जब वो स्कूल से वापस आ रही थी तो रास्ते में एक छोटी बिल्ली उसके साथ साथ चलने लगी, जिसे देखकर उसे लूना की याद आ गई और वो बुलंद आवाज में मदद के लिए चिल्लाने लगी। लोग उसे अजीब सी निगाहों से देखने लगे। बिल्ली को देखकर कौन इतना डरता है बेटा? एक आदमी उसकी बिगड़ती हालत देखकर उसे पानी का ग्लास थमाते हुए बोला था। इसने एक ही सांस में पानी का ग्लास खत्म किया। वो उन्हें क्या बताती कि हर बिल्ली को देखकर वो सिर्फ लूना की वजह से खौफ खाती थी। वो कोई आम नस्ल की बिल्ली नहीं थी, कोई भी उसे देखकर खौफजदा हो सकता था। वो रो रो कर अपनी माँ को याद कर रही थी और लोग उससे हैरत से देख रहे थे। वो चौंक कर हाल में वापस आई थी। ये रात उसकी रोते हुए गुजर गई थी। उसका शिद्दत से दिल कर रहा था कि काश वो अपनी माँ के पास चली जाए। मामा, आपने मुझे क्यों छोड़ दिया इन जालिम लोगों के पास? अपनी माँ को याद करते हुए वो रो पड़ी थी, लेकिन वो नहीं जानती थी कि किस्मत उसे किस जानिब लेकर जाने वाली है। अगली सुबह वो देर से उठी तो ताई की बेटी, उसकी कजन राबिया, उसके सर पर खड़ी हो गई और कहने लगी, जल्दी से नाश्ता बनाओ। अगर आज तुमने ढंग से काम नहीं किया तो लूना तुम्हें अच्छी तरह मजा चिखाएगी। राबिया ने उसे धमकाया। लूना का नाम सुनकर उसकी रूह लरस गई और वो जल्दी से उठकर किचन में घुस गई, क्योंकि वो हरगिज लूना का सामना नहीं करना चाहती थी। इस दहशतनाक बिल्ली का बड़ा सा पिंजरा ताई के कमरे में ही होता था जहां वो रहती थी। अपना ज्यादातर वक्त वो इस बड़े पिंजरे में गुजारती थी जहां इस बिल्ली की जरूरत की हर शय थी। वो बिल्ली कम ही घर में घूमती फिरती नजर आती थी और जब वो घूमती थी तब मारिया अपने कमरे से ही बाहर नहीं निकलती थी। आज मारिया ने जल्दी से नाश्ता बनाया। शुक्र था उससे कोई गलती नहीं हुई थी, लेकिन ये उसकी खुशफहमी ही थी कि आज उसे ताई की डांट का सामना नहीं करना पड़ेगा। ताई को किसी की कॉल आई तो उनका मूड अचानक खुशगवार हो गया। उन्होंने बताया आज राबिया को देखने कुछ लोग आ रहे हैं। ये सुनकर वो भी खुश हो गई। ताई ने उसे काम में लगा दिया कि वो सारा घर साफ करे और अच्छी अच्छी डिशेस बना ले। यूं मारिया मुलाजमा के साथ मिलकर काम करने लगी। शाम को इन लोगों ने आना था। जब सारी तैयारी मुकम्मल हो गई और सारी डिशेस तैयार हो गईं तो मारिया ने सोचा वो भी तैयार हो जाए, क्योंकि सफाई और सुबह से घर के काम में मसरूफ रहने से उसके कपड़े भी गंदे हो चुके थे। उसने नया जोड़ा निकाला और नहा धोकर तैयार हो गई। इतने में राबिया को देखने लोग आ गए। राबिया शर्माती हुई इन लोगों के पास आकर बैठ गई। इतने में मारिया चाय की ट्रे लेकर आई और उन लोगों के सामने पेश करते हुए सबको सलाम करने लगी। उसने अपना सर पर नफासत से दुपट्टा लिया हुआ था। लड़के की माँ की नजरें राबिया से हटकर
ماریا کی طرف اٹھ گئی تھی۔ ارے یہ ماریا ہے نا، آپ کے دیور کی بیٹی؟ ان خاتون نے کہا تو تائی خوشی خوشی بتانے لگی، ہاں یہ میرے دیور کی بیٹی ہے، بالکل میری بیٹیوں کی طرح میں نے اس کا بڑا خیال رکھا ہے، اس کو کبھی محسوس ہی نہیں ہونے دیا کہ میں اس کی تائی ہوں، ہمیشہ ماں جیسا سلوک کیا ہے اس کے ساتھ۔ تائی کی بات سن کر ماریا نے دکھ سے انہیں دیکھا جو کتنا جھوٹ بول رہی تھی۔ مجھے اپنے بیٹے کے لیے ماریا پسند آئی ہے، رابعہ کے لیے آپ کہیں اور رشتہ دیکھ لیں، ہمیں آپ اپنی یہ بیٹی ماریا دے دیں۔ جب ان خاتون نے کہا تو تائی، ماریا اور رابعہ کے ہوش اڑ کے وہ تینوں دنگ رہ گئیں۔ ماریا جلدی سے وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلے گئے کیونکہ جانتی تھی اب تائی اسے نہیں چھوڑیں گی۔ تائی کو بہت غصہ آ گیا، اس لیے انہوں نے جھوٹ بول کر کہا کہ ماریا کا رشتہ پہلے سے اس کی خالہ کے گھر طے ہے، میری بیٹی رابعہ ماریا سے بھی زیادہ اچھی ہے۔ تائی نے کہا وہ کسی بھی طرح رابعہ کی اس خاندان میں شادی کرنا چاہتی تھی کیونکہ وہ لوگ امیر تھے اور بڑا اچھا خاندان تھا، جبکہ تائی کی بات سن کر وہ انکار کر کے کہ انہیں رابعہ پسند نہیں آئی۔ یہ سن کر رابعہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور تائی نے غصے میں انہیں گھر سے چلے جانے کو کہا۔ اس کے بعد وہ دونوں غصے میں ماریا کے کمرے میں گئیں اور غصے سے اسے مارنا شروع کر دیا۔ تم بہت منحوس ہو ماریا، تمہاری وجہ سے میری زندگی برباد ہو رہی ہے، میرا رشتہ نہیں ہو رہا، رابعہ اسے مارتے ہوئے بولی، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ سب رشتے ٹوٹنے کی وجہ ماریا نہیں بلکہ وہ خود تھی۔ رابعہ بہت منہ پھٹ، بدتمیز، پھوہڑ اور بے باک لڑکی تھی، جبکہ اس کے مقابلے میں ماریا بھولی بھالی، تمیزدار، سگھڑ اور شرمیلی لڑکی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ لوگ رابعہ کو چھوڑ کر ماریا کو پسند کر جاتے تھے اور اسی بات نے ماریا کے اندر آگ لگا دی تھی۔ امی، جب تک یہ منحوس لڑکی اس گھر میں ہے ہم روتے ہی رہیں گے، اس لیے اسے نکال دیں اس گھر سے، ورنہ یہ ساری عمر کے لیے ہمارے سر پر سوار رہے گی اور ناگن کی طرح ڈستی رہے گی۔ رابعہ کی بات سن کر تائی ماریا کو مارتے ہاتھ رک گئے اور وہ واقعی اسے گھر سے نکالنے کا سوچنے لگے۔ سامان باندھو اس کا، انہوں نے رابعہ سے کہا تو وہ اس کی الماری سے چیزیں نکال کر پھینکنے لگی۔ ماریا یہ سب دیکھ کر کبھی تائی کے آگے ہاتھ جوڑ کر ان سے رحم کی بھیک مانگ رہی تھی تو کبھی رابعہ کے آگے فریاد کر رہی تھی، تائی میں وعدہ کرتی ہوں کبھی اس کمرے سے نہیں نکلوں گی، کبھی کسی کے سامنے نہیں آؤں گی، لیکن مجھے اس گھر سے نہ نکالیں۔ وہ رو رہی تھی، التجا کر رہی تھی، رحم کی بھیک مانگ رہی تھی، مگر اس کی فریاد کوئی نہیں سن رہا تھا۔ تائی اور رابعہ نے اس کا سامان اس کے ہاتھ پکڑایا اور گھر سے باہر دھکا دے کر اندر سے گیٹ بند کر دیا اور کنڈی لگا دی۔ ماریا خوف سے روتے ہوئے گھر کا دروازہ بجانے لگی، اس سے معافیا مانگنے لگی، مگر کسی کو اس کی آہو پکار سنائی نہیں دے رہی تھی۔ رات ہو چکی تھی اور یوں اس طرح سنسان گلی میں وہ تنہا بیٹھی تھی۔ اسے بہت خوف آ رہا تھا، ڈر لگ رہا تھا۔ پھر اسے قریب سے کسی بلی کے غرانے کی آواز آئی تو اس کے ہاتھ پیر کانپنے لگے۔ بلیوں سے تو وہ ویسے ہی ڈرتی تھی اور اپنے سامنے 3-4 بلیوں کو دیکھ کر اس کے ہوش اڑ کے اس نے دروازے پر دستک تیز کر دی، لیکن کوئی فائدہ نہ ہوا۔ آج دروازہ کھلنے والا نہیں تھا، اس لیے اس نے ایک بھاری فیصلہ کیا۔ کچھ سوچ کر اس نے اپنے آنسو صاف کیے اور اپنا سامان اٹھایا۔ میں اب کبھی واپس اس گھر میں نہیں آؤں گی، اس نے فیصلہ کیا اور تیز تیز قدم اٹھاتی وہاں سے چلے گئی۔ اس نے رکشہ روکا اور رکشے والے کو گھر کا ایڈریس بتایا اور تقریباً 1 گھنٹے بعد ایک کالی شان سی عمارت کے پاس رکشے کو روکنے کا کہا اور پیسے دے کر اس عمارت کے اندر جانے لگی۔ گارڈ نے اسے دیکھ کر اسے اندر جانے دیا۔ آج کئی سال بعد وہ اس گھر کا رخ کر رہی تھی۔ جب وہ گھر کے اندر داخل ہوئی تو اس کی نگاہ دور سے ہی اپنی ماں پر گئی تو وہ سامان چھوڑ کر بھاگ کر ان کے گلے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کی اجڑی حالت، چہرے پر تھپڑوں کے نشانات اور اجڑے بال دیکھ کر وہ دنگ رہ گئیں۔ ان کا دل دہل گیا، اس کی حالت بہت خراب تھی۔ انیسا بیگم نے ملازمہ کو پانی لانے اور ماریا کا سامان اٹھانے کو کہا۔ وہ ماریا کو اپنے ساتھ کمرے میں لے گئیں۔ ماریا نے رو رو کر اپنے اوپر ہوئے ظلم کے بارے میں بتایا کہ پچھلے 7 سالوں کے اس کے ساتھ اس گھر میں کیا کیا ہو رہا تھا، لیکن تائی کی دھمکی کی وجہ سے اس نے اپنی ماں کو کبھی سچ نہیں بتایا تھا۔ ماریا کے منہ سے یہ سب سننے کے بعد انیسا بیگم کا خون کھول اٹھا اور انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ اب ان کی بیٹی ان کے ساتھ ہی اس گھر میں رہے گی۔ یہ سن کر ماریا بھی بہت خوش ہو گئی کیونکہ وہ اپنی ماں کے ساتھ ہی رہنا چاہتی تھی۔ کئی سال پہلے اس کی زندگی بہت خوبصورت ہوا کرتی تھی، وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہی تھی۔ پھر ایک حادثے میں ماریا کے ابو کی وفات ہو گئی۔ پھر انیسا نے جاب کرنا شروع کر دی تاکہ ان کے گھر کا چولہا جلتا رہے۔ یوں دفتر میں ہی ان کی ملاقات عبید صاحب سے ہوئی جن کی پہلی بیوی مر چکی تھی، اور جب عبید صاحب اور انیسا بیگم کی ملاقات ہوئی تو آہستہ آہستہ وہ دونوں ہی ایک دوسرے کی محبت میں ڈوب گئے اور شادی کا فیصلہ کیا۔ انیسا کے میکے والوں نے ان کے اس فیصلے کو سراہا، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ وہ ماریا کو اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتی تھی، اس لیے انہوں نے ماریا کو اس کی تائی کے گھر بھیج دیا تاکہ وہ وہیں رہے۔
ماریا خود بھی اپنی ماں کے سسرال نہیں جانا چاہتی تھی، اور بھی کافی مشکلات تھیں جس وجہ سے انہیں ماریا کو اس کی تائی کے گھر چھوڑ کر جانا بہتر لگا تھا۔ لیکن وہ نہیں جانتی تھیں کہ پچھلے 7 سالوں میں اس پر اس قدر ظلم و ستم ہو چکا ہوگا۔ اگر ایسا ہوتا تو وہ اسے کبھی وہاں نہیں چھوڑتی۔ اپنی ماں کے پاس آ کر ماریا بہت خوش تھی، اس نے پڑھائی بھی شروع کر دی تھی۔ اس کا الگ بہت بڑا کمرہ تھا جہاں وہ آرام سے رہ رہی تھی، لیکن ایک مسئلہ تھا، وہ یہ کہ اس کی ماں کے شوہر کا بیٹا علیم اسے بہت تنگ کرتا تھا۔ وہ عبید صاحب کی پہلی بیوی سے تھا۔ علیم کے پاس ایک بل ڈاگ تھا جسے اس نے شوقیہ پال رکھا تھا۔ اس کتے کو دیکھ کر اسے لونا یاد آ جاتی تھی اور وہ تھر تھر کانپنے لگتی تھی۔ علیم کو جب ماریا کی اس کمزوری کے بارے میں علم ہوا تو اس کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ پھیل گئی اور وہ جان بوجھ کر بل ڈاگ کو ماریا کے سامنے لے کر آنے لگا۔ ماریا کے ہم عمر علیم کی بہن عنایا بھی ماریا کو تنگ کرنے لگی۔ انہیں پہلے ہی انیسہ بیگم کی موجودگی بری لگتی تھی۔ وہ آج تک ان کو اپنی ماں تسلیم نہیں کر پائے تھے اور اب ماریا کا بھی یہاں آ جانا انہیں برا محسوس ہو رہا تھا۔ عبید صاحب نے شفقت بھرا ہاتھ ماریا کے سر پر رکھا تھا کیونکہ وہ بہت اچھی لڑکی تھی، گھر کے کاموں میں سب کا ہاتھ بٹانے لگی تھی اور سب کا خیال رکھتی تھی۔ اس لیے اب عبید صاحب کو اس کے یہاں رہنے سے کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ وہ خوش تھے لیکن ان کے بچے خوش نہیں تھے۔ صبح سے شام تک وہ اور انیسہ بیگم آفس میں ہوتے تھے اور وہ تنہا گھر پر ہوتی تھی۔ آج وہ اپنے انگلش کے ٹیسٹ کی تیاری کرنے لان میں آ گئی۔ کتاب ہاتھ میں تھامے ماریا چہل قدمی کرتے ہوئے ٹیسٹ یاد کر رہی تھی جب اچانک ہی علیم وہاں آ گیا۔ اس کے ساتھ اس کا بل ڈاگ بھی تھا جس کی رسی علیم نے پکڑ رکھی تھی، مگر ماریا کو دیکھ کر اس نے جان بوجھ کر رسی چھوڑ دی اور اس کا کتا غراتا ہوا ماریا کی طرف بڑھنے لگا۔ خوف سے ماریا کا رنگ زرد پڑ گیا اور وہ چیخنے لگی۔ جب کتا اس کے قریب پہنچ گیا تو ماریا کی روح فنا ہو گئی اور اس کے ہاتھوں میں سے نہ صرف کتاب چھوٹ کر گھاس پر گری بلکہ وہ خود بھی بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ یہ دیکھ کر علیم بھی ڈر گیا۔ اس نے سوچا نہیں تھا کہ ماریا اتنی ڈرپوک ہوگی اور وہ بے ہوشی ہو جائے گی۔ وہ واقعی خوف زدہ ہو گیا اور جلدی سے اس نے اپنے کتے کو پکڑا اور وہاں سے لے گیا۔ اس کے بعد اس نے ماریا کو خود اپنے پاسوں میں اٹھایا اور اسے اس کے کمرے میں چھوڑ کر وہاں سے چلا گیا۔ جب رات کو ماریا نے علیم کی شکایت عبید صاحب کو لگائی تو انہوں نے علیم کی خوب کلاس لی۔ اگر اب تم نے اس بچی کو ڈرایا تو تمہارا وہ پالتو ڈاگ اس گھر میں نظر نہیں آئے گا تمہیں۔ عبید صاحب نے آج جتنا اسے ڈانٹا تھا اس سے پہلے انہوں نے کبھی اس کی اتنی کلاس نہیں لی تھی۔ یہ سب صرف اس ماریا کی وجہ سے ہوا تھا۔ نہیں چھوڑوں گا میں تمہیں ماریا، علیم نے دل میں پکا ارادہ کر لیا تھا۔ آہستہ آہستہ وقت گزرتا گیا اور ماریا کالج سے یونیورسٹی تک جا پہنچی۔ اب بھی علیم اور عنایا نے اسے تنگ کرنا نہیں چھوڑا تھا۔ وہ اب صرف صبر کرتی تھی، جانتی تھی اگر ان کی شکایت لگائے گی تو وہ مزید اسے تنگ کریں گے۔ اس حوالے سے وہ اپنی ماں کو بھی پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ لیکن کل رات علیم نے اس سے بہت بدتمیزی کی تھی اور وہ یونیورسٹی کے کیفیٹیریا میں بیٹھی اس کے رویے کو یاد کرتے ہوئے رو پڑی تھی۔ کل علیم نے اسے تانا دیا تھا کہ وہ اور اس کی ماں صرف عبید صاحب کی دولت دیکھ کر اس گھر میں آئی ہیں۔ یہ سن کر اسے بہت تکلیف ہوئی تھی۔ نہ صرف اس نے ماریا پر بلکہ اس کی ماں پر بھی الزام لگایا تھا۔ وہ یہی سب سوچ رہی تھی جب اس کے قریب ایک لڑکا آ کر بیٹھ گیا۔ وہ اس کی یونیورسٹی میں ہی پڑھتا تھا مگر وہ کسی اور ڈپارٹمنٹ کا تھا۔ اس نے اس سے رونے کی وجہ پوچھی اور ہمدردی جتائی تو ماریا کا دل پگھل گیا۔ وہ لڑکا زوریز بہت اچھا تھا، پر کلاس کا ٹاپر تھا اور اچھا لڑکا تھا جس پر وہ ٹرسٹ کر سکتی تھی، اس لیے اس نے اس کے ساتھ اپنا ماضی شیئر کیا۔ زوریز نے اسے تسلی دی تھی اور اپنے بارے میں بتایا تھا کہ وہ گاؤں سے یہاں پڑھائی کے سلسلے میں آیا ہے۔ اس کے ابو گاؤں کے سردار ہیں۔ زوریز سے باتیں کر کے اسے بہت اچھا لگا تھا اور اس کا دل بھی ہلکا ہوا تھا۔ زوریز نے اس سے کہا اگر آئندہ تمہارے ساتھ کوئی مسئلہ ہو تو مجھ سے شیئر کرنا، میں ہمیشہ تمہارے لیے موجود رہوں گا۔ یہ سن کر وہ بہت خوش تھی اور پھر جب بھی علیم اور عنایا اسے تنگ کرتے یا اس سے بدتمیزی کرتے تھے وہ زوریز کو بتاتی تھی اور وہ اس سے پیار سے بات کرتے ہوئے اسے نئے مشورے دے کر اس کی ساری بے چینیاں پریشانیاں مٹا دیتا تھا۔ وہ اس کی طرف مائل ہونے لگی تھی اور کچھ ایسا ہی حال زوریز کا بھی تھا، وہ بھی اس کی طرف مائل ہو رہا تھا۔ یوں ان دونوں کے درمیان محبت کا پودا کب کا پروان چڑھ کر ایک بڑا درخت بن گیا۔ دونوں ہی جان نہ پائے۔ یونیورسٹی ختم ہونے سے پہلے زوریز نے اس کے سامنے اپنی محبت کا اظہار کر دیا تھا اور وہ بھی اپنے محسوسات اور جذبات کے بارے میں اسے بتا چکی تھی۔ وہ دونوں بہت خوش تھے لیکن نہیں جانتے تھے جدائی ان کا مقدر تھی۔ یونیورسٹی ختم ہونے کے بعد ماریا نے اپنی ماں کو زوریز کے بارے میں بتانے کا فیصلہ کیا۔ میں اپنے گھر میں بتا چکا ہوں ماریا، تم میرے گھر والوں سے ملنے آ جاؤ، پھر ہم تمہارے گھر رشتہ لے کر آئیں گے۔ میں تمہارے آنے کا انتظار کروں گا۔ زوریز نے اس سے کہا۔ ماریا نے وعدہ کیا تھا وہ آج ضرور آئے گی، اس لیے وہ نیسا بیگم کے پاس زوریز کے حوالے سے بات کرنے چلے گی۔ جب اس نے انہیں اپنی زوریز سے دوستی اور محبت کے بارے میں بتایا
تو یہ سن کر انیسا بیگم کو غصہ آ گیا۔ ایسا نہیں ہو سکتا، بھول جاؤ اسے اور علیم کے بارے میں سوچو۔ میں تمہاری شادی اس سے کرنا چاہتی ہوں اور تم مجھے الٹا کتنی بیوقوفانہ بات بتا رہی ہو۔ ماں کی بات سن کر وہ دنگ رہ گئے۔ علیم چوری چھپے ان کی گفتگو سن چکا تھا اور یہاں سے ان کے دماغ میں ماریا کو تنگ کرنے کا شیطانی خیال آیا تھا۔ انیسا بیگم نے ماریا سے اس کا فون لے لیا تھا اور سختی سے کہا تھا اگر ماریا نے کبھی زریز سے کسی قسم کا رابطہ کیا تو وہ اسے واپس تائی کے پاس بھیج دیں گے۔ انہوں نے اٹل لہجے میں کہا تھا۔ ماں کی بات سن کر اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس نے رونا شروع کر دیا، لیکن انیسا بیگم اس پر ہرگز رحم نہیں کرنے والی تھی۔ وہ اپنی بیٹی کی علیم سے شادی کر کے اسے ہمیشہ اپنے پاس رکھنا چاہتی تھی، اس لیے انہوں نے ماریا کو زریز کے بارے میں بھول جانے کا کہا۔ ماما، آپ نے بھی تو عبید انکل سے اپنی پسند کی شادی کی تھی، پھر مجھ پہ کیوں پابندی لگا رہی ہیں آپ؟ ماریا نے روتے روتے ان سے سوال کیا تھا۔ اس کا سوال سن کر انیسا بیگم کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ ان کی بیٹی نے جو سوال ان سے کر لیا تھا وہ بہت بھاری تھا، مگر جانے انجانے میں ماریا اپنے الفاظ پر غور نہیں کر پائی تھی۔ اس کے بعد سے انیسا بیگم کا فشار خون بلند ہوا اور انہوں نے آج پہلی مرتبہ ماریا پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ تھپڑ اتنا زوردار تھا کہ ماریا کو اپنا دماغ گھومتا ہوا محسوس ہوا۔ اسے روتا چھوڑ کر وہ کمرے سے باہر نکل گئے۔ علیم اس ساری صورتحال سے بہت خوش تھا۔ وہ ماریا کی بے بسی کا فائدہ اٹھا کر اسے مزید تنگ کرنا چاہتا تھا، اس لیے رات کو اس نے ڈنر کی ٹیبل پر انیسا بیگم اور عبید صاحب سے ماریا کے حوالے سے بات کی کہ وہ اس سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ یہ سن کر سب کو سانپ سونگ گیا۔ ماریا کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے۔ وہ جانتی تھی علیم یہ سب اس سے بدلہ لینے کے لیے کر رہا تھا۔ ماریا اپنے دفاع میں بولنا چاہتی تھی، مگر انیسا نے غصہ کر کے اسے اس کے کمرے میں بھیج دیا۔ علیم کے منہ سے یہ بات سن کر انہیں بہت خوشی ہوئی تھی۔ عبید صاحب کو بھی کوئی اعتراض نہیں تھا۔ میں تو کہتا ہوں اسی ہفتے منگنی کی تقریب رکھ لیتے ہیں، علیم نے کہا تو انیسا بیگم کا خوشی سے جھومنے کو جی چاہا، جبکہ عنایا حیرت سے اپنے بھائی کو دیکھ رہی تھی۔ اس کا بھائی کل تک ماریا کو اس گھر سے نکالنا چاہتا تھا اور آج اس سے شادی کی بات کر رہا تھا۔ رات کو وہ علیم سے پوچھنے لگی، تمہیں کب سے وہ ماریا اچھی لگنے لگی؟ کہیں جادو تو نہیں کر دیا اس نے تم پر؟ عنایا کی بات سن کر وہ ہنسنے لگا اور اسے رازداری سے اپنا پلان بتایا کہ وہ صرف ماریا کو اس گھر سے نکالنے کے لیے یہ سب کر رہا ہے۔ یہ سب سن کر عنایا مطمئن ہو گئی اور اس نے کہا وہ بھی اس کا ساتھ دے گی۔ ماما، آپ سمجھ کیوں نہیں رہی؟ علیم مجھ سے یہ سب صرف بدلہ لینے کے لیے کر رہا ہے، وہ انیسا بیگم کو سمجھا رہی تھی، لیکن وہ اس کی بات پر توجہ نہیں دے رہی تھی، بلکہ الٹا علیم کی تعریفیں کیے جا رہی تھیں۔ اس کی ہر التجا رد کر دی گئی تھی اور اسی جمعے انیسا بیگم نے زبردستی اس کی منگنی علیم سے کر دی۔ ایک بہت بڑا فنکشن ہوا تھا جہاں کئی لوگوں نے شرکت کی۔ ماریا کی کلاس فیلو بھی وہاں موجود تھی، جس نے اس بات کی خبر پھیلا دی تھی اور یوں یہ بات زریز تک پہنچ گئی۔ اس کے بعد جو ہوا اس سے ماریا بھی بے خبر تھی۔ وہ زریز کو یاد کر کے رو رہی تھی۔ اسے زریز کا نمبر بھی یاد نہیں تھا۔ اس کی ساری ڈیٹیلز اس کے فون میں تھی جو اس وقت انیسا بیگم کے پاس تھا۔ ماریا کی پڑھائی مکمل ہو گئی تھی اور وہ پرائیویٹ ہاسپٹل میں نرس کی جاب کرنے لگی۔ علیم اور عنایا اسے تانے دیتے تھے کہ وہ ان کے باپ کے پیسوں پہ پل رہی ہے اور ان کی دولت کی وجہ سے اس گھر میں رہ رہی ہے۔ یہ سن سن کر وہ تھک گئی تھی، اس لیے اس نے ارادہ کر لیا تھا وہ خود پیسے کمائے گی۔ اسی مجبوری کی وجہ سے اس نے نوکری شروع کی۔ مزید یہ کہ انیسا بیگم کی وجہ سے اس نے زریز کو کھو دیا تھا۔ اسے اپنا فون تو مل گیا تھا، مگر جب اس نے زریز سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تو اس کا نمبر بند جا رہا تھا۔ وہ اس کے گھر بھی گئی، مگر وہ لوگ وہاں سے شفٹ ہو چکے تھے۔ ماریا خالی ہاتھ رہ گئی تھی۔ اس کے پاس سوائے خسارے کے کچھ نہیں آیا تھا۔ وہ اس کی یادوں میں اب بھی گم تھی۔ اپنی طرف سے اسے ڈھونڈنے کی کافی کوشش کی، لیکن وہ نہیں مل سکا تھا۔ عنایا کی شادی ہو گئی تھی۔ اب صرف علیم وہاں موجود تھا جو آج بھی اسے تنگ کرنے سے باز نہیں آیا تھا۔ وہ ہسپتال میں موجود تھی، ایک مریض کو ڈرپ لگا رہی تھی جب ڈاکٹر انور نے اسے اپنے روم میں بلایا تھا۔ ماریا، میری ایک کزن ہے، وہ اپنے بیٹے کے لیے ایک نرس ہائر کرنا چاہتی ہے۔ میرے نزدیک باقی نرسز کے مقابلے میں قابلیت کے لحاظ سے تم پرفیکٹ ہو، اس لیے میں تمہیں ان کے لیے ہائر کرنا چاہتا ہوں۔ ڈاکٹر انور اسے دیگر تفصیلات سمجھا رہے تھے، جبکہ وہ غائب دماغی سے سن رہی تھی۔ آج 3 سال ہو چکے تھے اسے زریز سے دور ہوئے، اور جب اسے اس کی یاد آتی تھی اس کی کیفیت ایسی ہو جاتی تھی۔ ڈاکٹر انور نے اسے گھر کا ڈریس وغیرہ دے دیا۔ کل سے اس نے ہاؤس جاب سٹارٹ کرنی تھی۔ کیا فضول کام کر رہی ہو تم ماریا؟ کب سے کہہ رہی ہوں شادی کر لو علیم سے اور اپنا گھر بساؤ۔ ہمیں پیسوں کی کمی تھوڑی ہے، لیکن تم پتہ نہیں جاب کر کے کیوں خوار ہو رہی ہو۔ انیسا بیگم اس کی نئی ہاؤس جاب کا سن کر تلملا اٹھی تھی، لیکن ماریا یہ سب صرف اپنی اداسی مٹانے، وقت گزارنے اور اپنے ذاتی پیسے کمانے کے لیے کر رہی تھی۔
जुरेज के हिजर में वो रोजाना जलती थी। या अल्लाह, मुझे जुरेज से मिलवा दें, मैं उसके बगैर नहीं रह सकती। मैं जानती हूँ अलीम मुझे इस घर से निकालना चाहता है, मैं इस घर से चली जाऊंगी, बस मुझे जुरेज मिल जाए। वो सर हाथों में गिराकर रोने लगी थी। अगले दिन वो जल्दी उठ गई और तैयार होकर अपना जरूरी सामान लेकर नौकरी पर जाने के लिए ड्राइवर के साथ घर से निकल गई। जब वो मतलूबा एड्रेस तक पहुंची तो हैरान हो गई, क्योंकि सिद्रा आंटी का घर काफी शानदार था। उसका दिल अजीब से अंदाज में धड़कने लगा। वो अपने दिल की बेतरतीब होती धड़कनों से एकदम घबरा गई थी। ये मुझे क्या हो रहा है, वो परेशानी से सोचने लगी। फिर गहरी सांस ली और घर के अंदर दाखिल हुई। घर के अंदर उसका सामना एक खातून से हुआ, जिन्हें देखकर उसे यूं लगा जैसे उसने उन्हें कहीं देख रखा है, मगर कहाँ ये उसे याद नहीं आ रहा था। अस्सलाम वालेकुम आंटी, मैं मारिया हूँ, डॉक्टर अनवर ने आपको मेरे मुतालिक बताया होगा। वो सलाम करते हुए बोली तो वो खातून खुश हो गई और गर्म जोशी से उसका इस्तकबाल किया और फिर अपने बेटे के मुतालिक बताया कि पिछले 1 साल से उनके बेटे की हालत नहीं ठीक। वो पहले तो अस्पताल में एडमिट था, वहाँ उसका ख्याल रखा जाता था, लेकिन फिर वो उसे घर ले आई ताकि अपनी निगरानी में उसका ख्याल रख सकें। फिर उन्होंने उसके लिए घर पर डॉक्टर और नर्स का इंतजाम किया जो उसका ख्याल रख सकें, लेकिन उनके बेटे ने अपनी ऊट पटांग हरकत से उन्हें तंग करके यहाँ से भगा दिया। कभी वो नर्स को जख्मी कर देता था। मारिया, तुम छठी नर्स हो जो यहाँ आई हो और मैंने डॉक्टर अनवर से तुम्हारी बड़ी तारीफें सुनी हैं। मुझे उम्मीद है तो मुझे मायूस नहीं करोगी। सिदरा बेगम की बातें वो सांस रोके सुन रही थी। जिस चीज ने उसके पैरों तले से जमीन निकाली थी वो जुरेज का नाम था। उसे याद आया जुरेज ने एक मर्तबा अपनी माँ के साथ तस्वीर भेजी थी, इसलिए उसे ये खातून कहीं देखी देखी लग रही थी। उसका सांस रुक रहा था। तो क्या वो जुरेज के घर थी और जुरेज की हालत ऐसी कैसे हो गई? आंटी, जुरेज आपके बेटे की हालत ऐसे कैसे हो गई? उसने कांपते हुए तकलीफ से पूछा तो वो कहने लगे, मालूम नहीं मेरे बेटे ने किस चीज का सदमा ले लिया जो वो इस हाल तक जा पहुंचा। वो इसे बताते हुए आंसू बहाने लगे तो उसने उन्हें तसल्ली दी। वो खुद भी जुरेज के लिए परेशान थे। सिदरा बेगम उसे जुरेज के कमरे में छोड़ आई जो इस वक्त सो रहा था। वो जुरेज ही था, इसका जुरेज। सिदरा आंटी ने उसे जुरेज के मुतालिक सब समझा दिया, उसकी मेडिसिन की टाइमिंग्स, इंजेक्शन लगाना, ड्रिप लगाना और खाना खिलाने की टाइमिंग सब कुछ बता दिया था। उससे सब समझाकर कमरे से चले गई और मारिया पलके झपकाए बिना सोफे पर बैठी उसे देखने लगी। उसकी आंखों से टिप टिप आंसू बहने लगे थे। शायद जुरेज ने मारिया का गम ले लिया था जो इस हाल तक पहुंच गया था। उससे कुछ साल पहले जुरेज की कही हुई बातें याद आने लगी जब वो कहता था, मारिया अगर तुम मुझे ना मिली तो मैं जिंदा नहीं रह सकूंगा। इसकी बातें याद करते हुए वह सिसकियों से रोने लगी। इसी दौरान जुरेज की पलकों में हरकत हुई और उसकी आंखें खुल गईं। उठकर बैठ गया और हैरानी से सोफे पर बैठी इस लड़की को देखने लगा। मारिया डर गई। जुरेज, मुझे आपको कुछ बताना है, माजी के बारे में। मेरी अम्मी ने मुझसे फ़ोन ले लिया था। उसने उसे बेख्तियारी में बताना शुरू किया, लेकिन उसकी जुबान को तब ब्रेक लगा जब जुरेज ने उससे कहा, कौन हो तुम? मामा, मामा देखिए ना मेरे कमरे में कौन है? वो उसे देखकर बोला, रोता हुआ अपनी माँ को बुलाने लगा। वो हैरानी से ये सब देखने लगी। उसके होश उड़ के जुरेज का रद्द-ए-अमल उसकी सोच से हटकर था। सिदरा आंटी भागकर कमरे में आई थी और जुरेज को प्यार से समझाया था कि ये लड़की मारिया है, तुम्हारा ख्याल रखने यहाँ आई है। ये आपकी फ्रेंड है, दुश्मन नहीं। अब आपने इसे तंग नहीं करना, ओके? सिदरा आंटी उसे समझा रही थी और वो हैरत से मुंह खोले मारिया को देख रहा था। मारिया ने दिल में पक्का इरादा कर लिया था वो जुरेज को ठीक कर देगी। इसका ट्रॉमा उसे दूर करके वो उससे पहले जैसा कर देगी और इस मर्तबा चाहे उसे उसकी माँ उनिसा बेगम घर से ही निकाल दें, तब भी वो जुरेज से शादी करेगी। कई साल पहले तो वो डर गई थी, तब वो कम उम्र थी, लेकिन अब वो मैच्योर हो चुकी थी। वो इंडिपेंडेंट हो गई थी, अपने फैसले खुद कर सकती थी। उसने दिल में तहैया कर लिया था। मारिया को देखकर जुरेज के जहन में पुरानी याद सी ताज़ा होने लगी, लेकिन अपनी दिमागी हालत की वजह से कुछ भी वाजिया नहीं था। वो जब भी मारिया को देखता तो उसे माजी की बातें याद आने लगती, मगर वो समझने से कासिर था। मारिया को यहाँ आए 10 दिन गुजर चुके थे। वो अपना काम अच्छे तरीके से कर रही थी, जिस वजह से सिदरा आंटी उसकी बहुत तारीफें करती थी। पहले उसका दिल किया वो सिदरा आंटी को सब बता दे कि वो माजी में क्या हुआ था, लेकिन फिर सोचने लगी कि कहीं सिदरा आंटी उसे गलत ना समझ लें और बुरा भला कहकर घर से ना निकाल दें कि तुम्हारी वजह से मेरे बेटे की यह हालत हुई है। इसलिए उसे जो करना था बहुत समझदारी से करना था। एक मर्तबा तो वो अपनी नादानी की वजह से जुरेज को खो चुकी थी, लेकिन अब नहीं खोना चाहती थी। आज अपनी ड्यूटी से फारिग होकर वो घर आई तो अलीम से उसका सामना हुआ। तुम बहुत ढीठ हो वैसे। मैंने सोचा था कि तुम वाकई उस XYZ लड़के से मोहब्बत करती होगी
और जब मुझसे मंगनी होगी तो तुम अपने उस बॉयफ्रेंड के पास ये घर छोड़कर हमेशा के लिए चली जाओगे। लेकिन तुम क्या चीज़ हो, अभी तक इस घर में पड़ी हुई हो। लगता है तुम्हें इस XYZ लड़के से मोहब्बत ही नहीं थी, शायद टाइम पास कर रही थी उसके साथ। वो उसे तंग करते हुए बोल रहा था। मारिया के पास उसके कोई फजूल बकवास सुनने का वक्त नहीं था, इसलिए दिल में उस पर लानत भेजती अपने कमरे में आ गई। रात को डिनर के वक्त अलीम मुनीसा बेगम से शादी की बात करने लगा। बस डैड, अब मेरी और मारिया की शादी कर दें। कब तक इसकी जॉब की वजह से मैं इंतज़ार करता रहूँगा? बल्कि अपनी जॉब शादी के बाद भी जारी रख सकती है, मुझे कोई मसला नहीं होगा। बस आप शादी की तैयारियां करें। अलीम ने मारिया को देखते हुए मायनी खेजी से कहा। मारिया के गले में नवाला अटक गया था। उसने फौरन पानी पिया। उसका दिल चाह रहा था अलीम को जान से मार दे, जो अपनी नफरत में इतना अंधा हो गया था कि वो उसके सब्र का फ़ायदा उठाने लगा था। हाँ अलीम, बस कुछ महीने रुक जाओ, कुछ ज़रूरी काम है ऑफिस के, वो निपटा लूँ, फिर तुम दोनों की धूमधाम से शादी कर देंगे। उबैद साहब खुश होकर बोले। दिल ही दिल में मारिया रो रही थी। उसका दिल बहुत उदास हो गया था। अगले दिन भी वो चेहरे पर उदासी लिए जुरेस के घर गई थी। जब वो गई तो सिद्रा आंटी ने उसे बताया वो मार्केट तक जा रही हैं। उसके बाद वो चले गए। अब उस घर में सिर्फ जुरेस और मारिया ही थे। आज जुरेस को मल्टी विटामिन का इंजेक्शन लगना था। उससे कांच की छोटी शीशी से लिक्विड इंजेक्शन में भरा और उसे लगाने जुरेस के पास आ गए। जो ही वो उसे इंजेक्शन लगाने लगी, जुरेस ने उसका बाजू दबोच लिया और वो इंजेक्शन उससे खींचकर उसकी सुई मारिया की आंखों के सामने कर दी। खौफ से मारिया की जान निकल गई। प्लीज मुझे कुछ मत करना। मारिया डरते हुए आंखें मीच गई थी। जुरेस पहले भी कई नर्सों को जख्मी कर चुका था, इसलिए मारिया को डर लगने लगा कहीं वो उसे भी नुकसान न पहुंचा दे। सिद्रा आंटी ने बताया था कि उसकी इन्हीं हरकत की वजह से यहाँ से सब नर्सेज भाग जाती थी। कोई जुरेस की टेक केयर करने को तैयार नहीं होता था। मारिया भी कब की यहाँ से चली जाती, लेकिन वो जुरेस की मोहब्बत में यहाँ थी। जुरेस की गहरी नजरें उसके मासूम चेहरे पर थीं। उसे देखकर जुरेस को थोड़ा थोड़ा माजी याद आने लगता। वो इस चेहरे को पहचानने की कोशिश करता था। श्श, तुम तो मेरी डोल हो मारिया, कहते साथ जुरेस ने उसे खुद में पींचा और जो ही लब मारिया के गाल पर रखे, मारिया उससे एक झटके से दूर हुई। जुरेस, प्लीज याद करने की कोशिश करें, मैं मारिया हूँ, आपकी मारिया, प्लीज याद करें और ठीक हो जाए। वो मारिया की बात सुनकर दंग रह गया और याद करने की कोशिश करने लगा। दिमाग पर जोर लगाने की वजह से उसे एक जोरदार चक्कर आया और वो वहीं पर बेहोश हो गया। मारिया सूरत हाल से घबरा गई। उसने उसे इंजेक्शन लगा दिया तो उसका जर्द पड़ता रंग नॉर्मल हुआ था। इसके ऊपर कंफर्टर डालकर उसके बालों में वो उंगलियां चलाकर दुआ करने लगी कि इसे सब याद आ जाए। तो फिर क्या ख्याल है मारिया, शादी फिक्स होने की खुशी में डिनर करने बाहर चले? अलीम ने उसे तंग करने के लिए कहा, जबकि इस वक्त मारिया सिर्फ जुरेस के बारे में सोच रही थी और उसे जुरेस के लिए कोई कदम उठाना था। ठीक है चलो, उसने अलीम से कहा तो एक लम्हे के लिए उसे हैरानी हुई, क्योंकि आज से पहले वो उसे जब भी ऐसी पेशकश करता था तो मारिया इनकार करके उसे बुरा भला कहकर वहां से चली जाती थी। लेकिन आज मारिया ने उसे मना नहीं किया था, जिस वजह से उसे हैरानी हो गई थी। इसलिए उसे मजीद परेशान करने का इरादा करके वो उसे अपने साथ रेस्टोरेंट ले गया। मारिया आज उससे खुलकर बात करना चाहती थी। ये सब बातें वो घर में नहीं कर सकती थी, इसलिए उसने फैसला किया कि वो अलीम को अकेले में सब बताएगी। अगर अलीम उसकी बातें समझ गया तो ठीक, वरना उससे घर से ही चली जाएगी। वो दोनों खाना खा रहे थे जब मारिया ने बात का आगाज किया। अलीम, मैं इस वक्त बहुत छोटी थी जब मेरे बाप इस दुनिया से चले गए। मैं बहुत रोती थी, उनको याद करती थी। मामा ने मुझसे वादा किया था वो हमेशा मेरे साथ रहेंगी, लेकिन फिर अचानक एक दिन वो भी चले गए। उन्होंने बताया वो शादी कर रही हैं और फिर मुझे नए डैड मिल जाएंगे। मेरा नन्हा सा जहन इस बात को कबूल नहीं कर पा रहा था। मैंने कहा, मामा डैड तो एक ही होते हैं, मेरे डैड तो मर गए हैं ना। मारिया की आंखों में आंसू आ गए थे और आज पहली मर्तबा उसका दर्द अलीम ने महसूस किया था, क्योंकि उसने भी अपनी माँ को खो दिया था। और जब उबैद साहब ने उनीसा बेगम से शादी की थी तो अपने बच्चों से यही कहा था कि वो उनके लिए नई मॉम लेकर आए हैं। मारिया ने आज पहली दफा अलीम को अपनी दुख भरी दास्तान सुनाई थी कि किस तरह वो अपने माँ बाप से दूर होकर अपनी ताई के घर रहने लगी। ताई, ताया और उनकी बेटी राबिया उस पर बहुत जुल्म करते थे। किस तरह उसकी तायू से लूना जैसी हैबतनाक बिल्ली से डराती थी और किस तरह उस रात को उन्होंने एक तन्हा लड़की को घर से निकाल दिया था। मैं कसम खाकर कहती हूँ, अगर ताई मुझे उस रात घर से ना निकालती तो मैं कभी तुम्हारे घर ना आती। वो अपने आंसू साफ करते हुए बोली और अलीम नम आंखें लिए उसके मजीद बोलने का मुंतजिर था। फिर मारिया ने उसे मजीद बताया कि उसकी जुरेज से कैसे मुलाकात हुई। जुरेज उसका हर गम, दर्द, दुख सुनता था और उसे तसल्ली देता था।
जिस वजह से उसे जुरेज से मोहब्बत हो गई। वो जुरेज से शादी करके इस घर से हमेशा के लिए चली जाती, लेकिन उनीसा बेगम उसके रास्ते में आ गई और उसने जुरेज को खो दिया। उसकी दुआएं रंग ले आईं और आज इतने सालों बाद जुरेज उससे मिल गया था, लेकिन जो हालत उसकी हो गई थी वो बहुत तकलीफ दे थी। अली, मैं वादा करती हूँ तुम्हारे घर से हमेशा के लिए चली जाऊंगी, कभी वापस नहीं आऊंगी, लेकिन तुम प्लीज़ मामा को बता दो कि तुम मुझसे शादी नहीं करोगे। अगर तुम्हें मुझसे बदला लेना है तो तुम मुझे खुद घर से निकाल दो, मैं चली जाऊंगी, लेकिन इस तरह ना करो। मैं अब जुरेज को खोना नहीं चाहती। वो उसे सब कुछ बताकर फूट फूट कर रो रही थी और अलीम शर्मिंदगी में डूब चुका था। उसने इतने साल मारिया के साथ बुरा किया था, उसे लालची लड़की समझा था, उसे बुरा समझा था, लेकिन मारिया अंदर से इतनी टूटी हुई लड़की होगी वो सोच नहीं सकता था। मैं तुम्हारा साथ दूंगा मारिया, मैंने इतने साल तुमसे बदला लेने की ज़ाया कर दी है। आज मुझे अंदाज़ा हो रहा है मैंने कितना बुरा किया तुम्हारे साथ। तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हारी खुद जुरेज से शादी करवाऊंगा और तुम मेरे घर को अब अपना घर समझो। आइंदा मैं तुमसे कभी इस घर से जाने को नहीं कहूँगा। माजी में तुम्हारे साथ जो कुछ भी किया उसके लिए मुझे माफ़ कर देना। अलीम सर झुकाकर बोल रहा था। मारिया की आंखों में आंसू आ गए तो बिल आखिर अलीम उसकी बात समझ गया था। अलीम को आज पछतावा हो रहा था। वो अच्छा लड़का था, लेकिन जब उसने अपनी माँ की जगह उनीसा बेगम को लेते देखा तो वो तलख हो गया। हालांकि उनीसा बेगम एक अच्छी खातून थी, लेकिन वो उससे इसलिए अच्छी नहीं लगती थी क्योंकि उन्होंने उसकी मरी हुई माँ की जगह ले ली थी, इसलिए उसे कभी मारिया भी अच्छी नहीं लगी थी। अगर उसके बाप ने मारिया को भी अपने दोनों बच्चों पर फोकियत देना शुरू कर दी तो क्या होगा? अगर उबैद साहब ने मारिया को अपनी बेटी बनाकर अनाया और अलीम को छोड़ दिया तो क्या होगा? इसी खौफ ने उसे अंदर से इनसिक्योर कर दिया था और वो मारिया को तंग करने लगा था ताकि उस घर से हमेशा के लिए चली जाए। मगर आज उसका नजरिया बदल गया था। मारिया भी अंदर से टूटी हुई लड़की थी। मारिया को आज बहुत सुकून मिल रहा था। यूं लग रहा था जैसे कोई बहुत भारी बोझ उसके ऊपर से हट गया हो। मारिया की मोहब्बत और मेहनत रंग ले आई थी। जुरेज आहिस्ता आहिस्ता नॉर्मल हो रहा था, लेकिन अब तक वो मारिया को मुकम्मल तौर पर पहचान नहीं पाया था। आज जब मारिया उसे माजी के बारे में बता रही थी तो जुरेज अपने दिमाग पर जोर दे रहा था। अचानक उसके सर में तेज दर्द उठने लगा और वो अपना सर थामता हुआ बेहोश हो गया। मारिया के हाथ पांव फूल गए। उसने डॉक्टर अनवर को फ़ोन किया और उसकी कंडीशन के बारे में बताया। उसे फौरी अस्पताल ले आओ, डॉक्टर साहब ने कहा। वो और सिद्रा बेगम परेशान हो चुके थे। डॉक्टर अनवर की भेजी हुई एम्बुलेंस में उन्होंने जुरेज को लटाया और हॉस्पिटल ले गए। उसे देखकर मारिया रो रही थी और उसे यूं रोता देखकर सिद्रा बेगम हैरान परेशान थी। जुरेज को आईसीयू में शिफ्ट किया गया और अभी तक उसे होश नहीं आया था। मारिया, तुम मत रो, मैं तुम्हें ब्लेम नहीं करूंगी, तुम इसका बहुत अच्छे से ख्याल रख रही हो, सिद्रा बेगम ने कहा। वो समझी शायद मारिया खौफ से रो रही है कि कहीं सिद्रा बेगम जुरेज की हालत का जिम्मेदार उसे न ठहरा दे। नहीं आंटी, ये सब मेरी वजह से ही हुआ है, मुझे मर जाना चाहिए, वो रोते हुए बोल रही थी और सिद्रा आंटी हैरान थी। मारिया ने उन्हें शुरू से आखिर तक सब बता दिया तो वो गुस्से से उसे देखने लगी। थोड़ी देर पहले जो मारिया के लिए उनके दिल में नरम जज्बात थे अब वो नफरत में बदल चुके थे। चली जाओ मारिया, अब दोबारा यहाँ वापस ना आना। अगर तुम्हारी वजह से मेरे बेटे को कुछ हुआ तो तुम्हें जेल भिजवा दूंगी मैं, वो उसे नफरत से देखकर कह रही थी। उन्होंने उससे चले जाने को कहा तो वो रोते हुए वहां से चले गए। घर आकर उसने जुरेज के लिए खूब दुआएं की थी। अलीम किसी काम से मारिया के कमरे में आया था और उसे यूं रोता देखकर उसके होश उड़ गए। क्या हुआ मारिया, सब ठीक तो है, क्यों रो रही हो? वो उसके पास आते हुए फिक्रमंदी से पूछने लगा। सब मेरी वजह से हुआ है, सिद्रा आंटी मुझे कभी माफ नहीं करेंगे, मैं जुरेज को कभी हासिल नहीं कर सकूंगी। अगर उसे कुछ हो गया तो मैं क्या करूंगी? सब मुझसे नफरत करेंगे, सिद्रा आंटी भी, जुरेज भी, सब लोग। वो घुटनों में सर दिए रो रही थी। अलीम ने उसे खामोश करवाया और जुरेज के घर और हॉस्पिटल का ड्रेस लेकर खुद वहां चला गया। आज 3 दिन हो गए थे। जुरेज को होश नहीं आया था। वो अपने कमरे में बंद रहकर रोया करती थी। उनिसा बेगम को भी अपनी हालत के बारे में बता नहीं सकती थी क्योंकि उन्हें जुरेज के बारे में कुछ इल्म नहीं था। अगर बताती तो उल्टा वो इससे खफा हो जाती। तकरीबन 1 हफ्ते बाद अलीम ने उसे खुशखबरी सुनाई थी कि जुरेज को होश आ गया है। ये सुनकर वो जिद करने लगी कि मुझे जुरेज के पास छोड़ाओ। अलीम ने उसे तैयार होने को कहा। रो रो कर उसने अपनी हालत खराब कर ली थी। जब सिद्रा आंटी ने उसे हॉस्पिटल आते देखा तो वो इस पे बरस पड़ी। अगर मेरे बेटे की तबीयत खराब हुई तो इस बार तुम्हें माफ नहीं करूंगी। सिद्रा आंटी ने उसे धमकी दी थी और उनसे मिन्नतें करते हुए जुरेज के पास आ गए। जुरेज को सब याद आ चुका था। उसका ट्रॉमा पीरियड खत्म हो गया था। क्यों आई हो अब यहाँ? धोखेबाज हो तुम, नफरत हो चुकी है मुझे तुमसे। वो इतने सालों बाद मारिया को अपने होशो हवास में देखकर नफरत से बोला था।
मारिया को मजीद रोना आने लगा। अलीम कमरे में आ चुका था। जुरेज धोखेबाज मारिया नहीं थी, वो वाकई तुमसे बहुत मोहब्बत करती थी और आज भी करती है। मैं ही नफरत में इतना अंधा हो गया था कि तुम दोनों को एक दूसरे से दूर कर दिया, लेकिन अब मेरा वादा है मैं अपनी गलती सुधारूंगा। अलीम ने कहा तो जुरेज ना समझी से उसे देखने लगा। तो अलीम ने उसके करीब बैठकर उसे सब कुछ बता दिया कि किस तरह उसने नफरत में आकर मारिया को बर्बाद करने का सोचा था। सिदरा बेगम भी वहां मौजूद थी और अब मारिया के लिए उनका गुस्सा खत्म हो चुका था। मुझे मारिया से बात करनी है, आप दोनों हमें अकेला छोड़ दें, जुरेज ने कहा। तो वो दोनों चले गए। अब मारिया उसके करीब आकर बैठ गई थी। मारिया को लगा जुरेज उस पर गुस्सा करेगा, मगर दंग रह गई जब उसने मारिया को अपने हिस्सार में लिया। मारिया बेसाख्ता ही उसके सीने पर अपना सर रख गई थी। तुमने मेरा इतना ख्याल रखा और मेरे ट्रॉमा में चले जाने के बावजूद तुम मेरे पास रही और मुझे छोड़कर नहीं गई। मेरा इतना ख्याल रखा, इसमें कोई शक नहीं कि तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करती हो। जब मुझे तुम्हारी मंगनी का पता चला तो मैं समझा था कि तुमने मुझसे सिर्फ वक्त गुजारी की है, और आहिस्ता आहिस्ता ये सदमा मेरे दिमाग को अब नॉर्मल कर गया और रही सही कसर इस एक्सीडेंट ने पूरी कर दी, जिस वजह से मैं अपनी याददाश्त तक खो बैठा। सुरेश उसे माजी के बारे में आहिस्ता आहिस्ता बता रहा था और वो खामोशी से सुन रही थी। इन दोनों को एक होता देखकर अलीम खुश था और उसने वादे के मुताबिक खुद उनीसा बेगम और उबैद साहब के सामने मारिया की जुरेज से शादी की हमायत की थी। सब ठीक हो चुका था और अलीम मारिया को अपनी बहन तस्लीम कर चुका था। मारिया और जुरेज एक साथ बहुत खुश थे। ये सब मारिया के सब्र का खूबसूरत सिला था।